नाज़रीन, आज की खबर के मुताबिक पहले न्यूज जेम्स बॉन्ड 0092 एक गाना पेश कर रहा है। वाह। यारो यारो मुझे मुआफ करो, मैं नशे में हूँ। पुलिस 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 यार, हेलो, एक्सक्यूज मी, क्या कर रहे हो यार? नशे की बात कर रहे हो आप? अब भाई ये खबर में गाना फिट हो रहा है। अच्छा अच्छा, हम डर गए थे कि आप नशे में हैं। अल्लाह माफ करे यार गौरी, तुम मुझे इतना गलत लड़का समझते हो। नहीं नहीं नहीं, ना मैं तुम्हें गलत समझता हूँ ना तुम्हें लड़का ही समझता हूँ। यार फिर आज किसे होर को खबर पढ़वा लो। नहीं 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 कोई बात नहीं, हल्की फुल्की नोक झोंक तो होती है, खबरें तो सुनाओ। नोक जोक करो मगर चलो गलत कह लो, लड़का मानो मुझे। नहीं नहीं जेम्स बॉन्ड, आप खबर सुनाओ, आप बड़े हैंडसम लड़के हो। थैंक यू वेरी मच, आप भी माशाल्लाह बहुत ज्यादा हैंडसम हैं। खबर कुछ यूं है, अमेरिका में लाखों रुपए और कीमती सामान चोरी करने वाले चोर ने सब कुछ माफीनामे के साथ वापस कर दिया। माफीनामे के अंदर चोर ने लिखा कि मैंने जिस वक्त चोरी की तब मैं नशे में था। वैसे बड़ी बात है, चोर का जब नशा उतरा तो उसका जमीर भी जाग गया। वैसे भी जेम्स बॉन्ड अगर सुबह का भूला शाम को वापस आ जाए तो समझो कि उसे कहीं रहने के लिए जगह नहीं मिली। बहुत अच्छे गौरी, चंगी भली अदबी कहावत सी, ओदे च भी तू गुरबत पा देती। अच्छा जी, ये वाकया अमरीकी रियासत न्यू जर्सी का है। एक चोर ने नशे की हालत में गिटार शॉप में 2 मैंडोलिन और कुछ और सामान चोरी कर लिए। अच्छा। ये जो छोटे गिटार टैप होते हैं ना, हाँ जी, हाँ जी। उनको मैंडोलिन कहते हैं। जी जी। अच्छा। तो चोर पहले चुपके से ये सामान चोरी करके ले गया, हाँ। लेकिन जब घर गया है तो उसने को पता नहीं एहसास हुआ है या घर बुढ़ी को सोटियां वजियां या खुद ही अल्लाह ने उसे कोई गलती का एहसास दे दिया। हाँ। तो उसने माफीनामा लिखा। अच्छा। और उसमें बकायदा उसने मेंशन किया कि मैं नशे में था इसलिए मैंने चोरी की है, हाय। मुझे माफ कर दीजिएगा, मैं आपका गिटार वापस कर रहा हूँ। वाह। अल्लाह तुहानू खुश रखे, जोड़ियां सलामत रहन, भाग लगे रहन, मौला खुश रखे। वाह वाह वाह, अपना ही जी था, अपना ही जी था। यार ये बीच में उसने कहाँ कहा होगा? और भाई जी ये मैं इसलिए पल्ले से लगा रहा हूँ कि जो मैंडोलिन चोरी कर रहा है, हाँ। लाइमन वो को बरीक आर्टिस्ट है। और आपको पता है कि बरीक आर्टिस्ट जो है वो लाइमन कहता है कि अल्लाह ने तेनू बड़ा देना। मतलब ये है कि जब भी अल्लाह पाक किसी पर रहमत करता है तो उसके जहन में गलती का एहसास डाल देता है। हाँ जी। ये अल्लाह माफ करे, अल्लाह माफ करे, अल्लाह पाक का सबसे बड़ा अजाब है कि आप अपनी गलती पे, अपने गुनाह पे अकड़ जाएं ओए। और उसे आप सही समझना शुरू कर दें। हाँ जी। मैं तो समझता हूँ कि ये जिसने चोरी का सामान वापस किया है, जी जी, इस पे अल्लाह ने रहमत ही कर दी है जो वापस कर गया। बिल्कुल सही। अच्छा, खबर में ये लिखा हुआ था कि जब चोरी शुदा सामान उसने वापस देखा है ना दुकानदार ने, हाँ जी। पड़ा हुआ बाहर, हाँ। तो वो इधर उधर दौड़ा है चोर पकड़ने के लिए, अच्छा। लेकिन वो जा चुका था। ओए। दुकानदार ने फिर थैला खोल के देखा तो एक माफीनामा भी सी नाल, हाय। जिसमें ये सारी तहरीर थी। सही। और पुलिस ने बताया कि ये जो सामान वो चोरी करके लेके गया था उसकी कीमत तकरीबन $8,000, यानी कि को पाकिस्तानी 24 लाख रुपया थी। इसलिए मैं इधर पक्का हो गया हूं कि ये जो 24 लाख रुपया भी वापस छट गया ना, जी। ये लाइमन कोई बरीक आदमी। हाँ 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 हाँ, वाह वाह वाह। अच्छा, ये खबर पढ़ के मेरे येन में आ रहा था कि ये जो कराची में नशई गटरों के ढक्कन उठा लेते हैं, हाँ जी, हाँ जी। काश ये खबर की तरह उनके दिल में भी एहसास पैदा हो जाए हाय। और जब उनका नशा लथे तो वो गटर का ढक्कन खत के साथ उधर वापस रख जाएं और उसमें लिख दें कि हम माफी चाहते हैं, हमने नशे में गटर का ढक्कन चोरी किया था। घर जाके नु बड़ा धोता है, ये चो बो नहीं पी जाती, इस वास्ते असी वापस करना। फिर हमें पास से किसी सियाने बंदे ने कहा कि ये गटर के ढक्कन की बो नहीं है,
یہ تمہارے اندر کی بدبو ہے ہاں جو تمہاری حرکتوں کی وجہ سے تمہارے اندر سے آتی ہے بالکل جب دفعہ ہوتے جا کر ٹکن رکھ کیا ہو ہاں جس طرح کے ہولناک واقعات پیش آتے ہیں ڈکن چوری ہونے کی وجہ سے ہائے ہائے اس پہ تو ڈب مرنا چاہیے تم لوگوں کو بالکل اچھا ویسے گوگے مجھے اس بات سے یاد آیا جی جی یار جس دن تو پکھاؤ میں نا روٹی کھان تو پہلے میرے پیسے واپس کر دے اور ساتھ لکھ دو کہ میں کھانا کھانے کے بعد نشے میں ہو جاتا ہوں اب میرا نشہ اترا ہوا ہے میں آپ کے پیسے واپس کرتا ہوں نہیں نہیں ایسی کوئی بات نہیں جیمز بانڈ کھانا کھانے کے بعد مجھے ہلکی سی گنودگی آتی ہے ہائے کھانا کھانے کے بعد نہیں پہلی پرات کھانے کے بعد اور پھر تیسری کے بعد تم ٹن ہو جاتے ہو اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ اچھا ویسے تو اس طرح کے واقعات جو ہے نا جی چور ڈاکو سامان واپس کر گئے معافی مانگ گئے یہ فلمی سی کہانی لگتی ہے ہاں جی سر مگر ایسے واقعات اکثر پیش آتے ہیں آپ کو یاد ہوگا پاکستان میں جی جی بڑا ایک واقعہ مشہور ہوا تھا مولانا عبدالستار عیدی کی جو بیگم صاحبہ تھیں اپنا بلقیس عیدی ہاں جی انہوں نے سنایا تھا ایک پروگرام میں اچھا 70 کی دہائی میں بلقیس عیدی صاحبہ اور عبدالستار عیدی صاحب ایک بچی کی میت کو ان کے گھر سانگڑ چھوڑنے جا رہے تھے اچھا جیسے ہی ایمبولینس سانگڑ کے قریب ایک سنسان رستے پہ پہنچی ہے ہاں تو ڈاکوؤں نے ایمبولینس کو روک لیا اوئے۔ ہاں جی گھوڑوں پہ سوار تھے باقاعدہ پورے فلمی ڈاکو سن ہاں جی جب انہوں نے روکا ہے اور وہ جو لڑکی کی ضعیف والدہ ایمبولینس سے اتری ہے اور اس نے سندھی زبان میں ڈاکوؤں کو بتایا کہ ایمبولینس چلانے والا کوئی اور شخص نہیں بلکہ مولانا عبدالستار عیدی صاحب ہیں جی تو یہ سنتے ہی جو ڈاکو تھے نا جی وہ گھوڑیوں سے نیچے اترے ہاں ہاں اور عیدی صاحب کو سر سے پاؤں تک دیکھتے رہے اور اچانک ہاتھ جوڑ کے بولے کہ حضور ساڈے کو غلطی ہو گئی ہے ہائے ساڈا دل غلطی کر بیٹھا ہائے ہائے ہائے۔ ہمیں معاف کر دیں اور اس میں سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ ڈاکوؤں نے ساتھ یہ کہا مولانا ہم اس لیے معافی مانگ رہے ہیں آپ سے کہ آپ وہ شخصیت ہیں کہ اگر ہم کہیں پولیس مقابلے میں مارے گئے جی تو ہمارے تو گھر والے ہماری لاشیں لینے بھی نہیں آئیں گے ہائے اے پھر تساں ہی ساڈے تے مٹی پانی اچھا یہ کہہ کہ ڈاکوؤں نے عیدی صاحب کا ہاتھ بھی چوما اچھا اور ساتھ پچھلے لوٹے پیسیاں 100 روپیہ کٹ کے انہوں نے فنڈ بھی دیتا واہ یہ واقعہ بلقیس عیدی صاحبہ نے خود سنایا تھا اچھا اور وہ اس کی چشمدید گواہ تھی چونکہ وہ ساتھ تھی واہ جی اچھا ویسے تو کراچی کے ڈاکوؤں نے اپنے اس ڈاکو بھائی کا نام 2014 میں ڈبو بھی دیا تھا ہاں جب عیدی صاحب کے دفتر اور گھر سے کو میرا خیال ہے 1 کروڑ سے بھی زیادہ روپیے لوٹ لیے گئے تھے اچھا